बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कल हुई, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का रात को इमरान खान ने जवाब दे दिया है और जवाब नहीं भी दिया। इमरान खान ने उल्टा उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर कुछ सवालों जवाब किए हैं और उसके बाद जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देने के हवाले से भी बात की है। और उस चीज़ के हटने के बाद दीगर क्या बातें हुई और क्या कुछ उन्होंने वहाँ पे बोला, इस बारे में खान साहब ने बहुत डिटेल के साथ बता भी दिया है और कुछ सवालों जवाब जो हैं वो भी उन्होंने पूछे हैं। अब सबसे पहली बात यह है कि खान साहब ने तो जो कहा सो कहा, मैं आपको सुनाऊंगा। इस पूरे मामले के अंदर एक ख़ानदान बहुत इंपॉर्टेंट है और वो ख़ानदान कौन है? वो ख़ानदान अरशद शरीफ साहब का है, जो बड़ा इंपॉर्टेंट एक एलिमेंट है। अरशद शरीफ साहब का एक तो जो कल पोस्टमार्टम हुआ उसकी रिपोर्ट भी आ गई है, जिसमें बताया गया है कि उनके फेफड़े और दिल के ऊपर जो गोलियां लगी हैं उस वजह से उनकी जान गई है। 10 से 30 मिनट के अंदर उनकी जो है वो वहाँ पे बताया गया जान चली गई। कल की सरकारी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर चूंकि हुआ यह कि सलमान इकबाल का नाम आया है, जो ARY के मालिक हैं, और आगे वकार और खुरम का ताल्लुक भी उनसे जोड़ा गया और उसके बाद उस फार्म हाउस की बात भी हुई। इस पे अरशद शरीफ साहब की अहलिया जो हैं, उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके इस सारी स्पेकुलेशन को यहीं पे रोक दिया है। मैं आपको बताना चाहता हूं, वो कहती हैं कि ये रात को 6:33 पे उन्होंने ट्वीट किया। उनके मुताबिक ARY फैमिली एंड सलमान, उनके हैशटैग को इस्तेमाल करते हैं, सलमान भाई ऑलवेज स्टूड बाय शहीद अरशद शरीफ एंड आवर फैमिली, दे हैव सपोर्टेड अस इन चैलेंजिंग टाइम्स। उनके मुताबिक अरशद शरीफ और ARY की मुकम्मल जो फैमिली है वो अरशद शरीफ के साथ खड़ी हुई, उनके घर वालों के साथ खड़ी हुई और मुश्किल वक्त के अंदर उनकी मदद की। आई रिक्वेस्ट यू ऑल दैट डोंट यूज आवर ट्रेजेडी फॉर योर ओन गेन्स। उन्होंने कहा है कि हमारे इस सानहे को अपने जाती मकासद के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। थैंक यू जवेरिया सिद्दीक। और अब जानते हैं कि इसका आगाज कहां से हुआ। इसका आगाज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से सबसे पहले हुआ जो फैसल वावडा ने की। अब फैसल वावडा जो है वो इमरान खान के टीम का, इमरान खान की पार्टी का हिस्सा है। फैसल वावडा ने क्या किया, इमरान खान क्या बता रहे हैं, रात को उन्होंने आमिर मतीन साहब को एक इंटरव्यू दिया था। आमिर मतीन साहब को फैसल वावडा के मुतालिक क्या बताया, सुन लीजिए। मैंने जिंदगी में बड़े लोगों को बदलते देखा है, जिनको मैं अपने करीब समझता था। मैंने उनकी जब इम्तिहान आया तो मैंने उनकी दूसरी साइड भी देखी है। तो मुझे इसके ऊपर बहुत अफसोस हुआ जो इसने किया कल। मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था और ये फरमाइश पे किया, और मुझे पता है किसकी फरमाइश पे किया है। ये डर्टी हैरी की फरमाइश पे किया। डर्टी हैरी साहब जब से आए हैं, जब से इस्लामाबाद आया, जो तशद्दुद हुआ, उसके बाद जो जुल्म होना शुरू हुआ मीडिया के ऊपर, लोगों पे धमकियां, हमारे लोगों पे, और ये इसके बड़ा करीब है इसके फैसल वाडा के। और मुझे कोई शक नहीं कि इसकी फरमाइश पे इसने ये सारा ड्रामा किया कि कुछ खून होगा तो पता नहीं क्या होगा, क्या खून हो। इमरान खान के मुताबिक ये सारा कुछ जो है फरमाइश के ऊपर किया गया है, और जो फरमाइश है उन्होंने वो किरदार भी उनके मुताबिक फलां शख्सियत के कहने के ऊपर किया गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि खान साहब ने ये कहा है कि वो चाहें तो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसका जवाब वो दे सकते हैं, लेकिन वो फौज को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते, इसलिए वो इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस का कोई जवाब नहीं देंगे। कल इस हवाले से कुरैशी साहब ने कहा था कि अगर आप गैर सियासी हो गए हैं तो आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी चाहिए। इमरान खान ने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, खासकर DG ISI जो मौजूद थे, क्योंकि ये पाकिस्तान की 75 साल तारीख में है, उस हवाले से इमरान खान ने बराह रास्त सवालात किए हैं। वो सवालात क्या हैं मैं आपको सुनाना चाहता हूं। पाकिस्तानी फौज आइन के मुताबिक गवर्नमेंट का इदारा है। गवर्नमेंट के इदारों के सरबरा आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, साथ कह रहे हैं हम सियासत में नहीं है। कौन से मुल्क के अंदर आके MI6 का हेड आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है? मैंने तो ये कभी इसका प्रेसिडेंट ही नहीं सुना। या तो उनके मुताल्लिक कोई चीज हो ना, मसलन कोई सिक्योरिटी का इशू हो, उसके ऊपर आके बात करें। एक पॉलिटिकल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। पहले तो मुझे ये नहीं समझ आई, क्या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस था, डिफेंस मिनिस्टर वो नहीं कर सकता था, या इंटीरियर मिनिस्टर करता, या प्राइम मिनिस्टर करता? इनका क्या काम था प्रेस कॉन्फ्रेंस में? पहला मेरा ये ऑब्जेक्शन है कि आप कह रहे हैं हम सियासत में नहीं, और फिर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। उसके अंदर कई उन्होंने ऐसी चीजें कही
اور ہمارے لوگوں نے بڑا اچھا جواب دیا, پی ٹی آئی کے ہماری سینئر لیڈرشپ, انہوں نے جا کے جواب بھی اس کا دیا. میرا صرف پوائنٹ یہ ہے کہ آپ اس پہ کئی ایسی چیزیں کہی گئی کہ میں اگر ان کا جواب دینا شروع ہوں تو میرے ملک کو نقصان پہنچے گا. میں نے جب سے میں گورنمنٹ سے ہٹا ہوں میں نے اتنا کوشش کی. عمران خان نے بنیادی سوال ہی یہ اٹھایا ہے کہ وہ پریس کانفرنس ہوئی کیوں ہے. یہ پریس کانفرنس حکومت کی جانب سے ہونی چاہیے تھی. یہ کل فواد چوہدری نے بھی کہا کہ ہم اداروں کو جواب دیں گے تو مسئلہ خراب ہو جائے گا, بات آگے چلی جائے گی. تو اداروں کو ہم جواب نہیں دے سکتے, ہم حکومت کو جواب دے سکتے ہیں, کسی وزیر کو جواب دے سکتے ہیں. یہ سارا معاملہ ہوا. پھر اس کے بعد کل ایکسٹینشن والا معاملہ ہے کہ جنرل باجوہ کو عمران خان نے رشوت کے طور پہ, یہ تاثر یہ آیا کہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ آپ غیر معینہ مدت کے لیے, ایک تو غیر معینہ مدت کے آئین میں گنجائش نہیں ہے, لیکن عمران خان نے اس بارے میں بھی کچھ چیزیں بتائی ہیں کہ آخر یہ پریس کانفرنس کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے, جو لانگ مارچ جو حکومت گرانے کے دوران کی تھی, کہ انہوں نے جنرل باجوہ کو پیشکش کی کیا تھی, سنیے. جو تیل کی قیمتیں اوپر چلی گئی ہیں, جو ہم بڑا مشکل سے بیلنس کر رہے ہیں, یہ اگر بکھر گیا کوئی سنبھالے گا نہیں. میں نے وہ آن کیا اور میں نے کہا میں یہ سن نہیں رہا ہوں کہ یا ایکسٹینشن کی بات ہو رہی ہے, آرمی چیف کی بات ہو رہی ہے. میں نے کہا اگر آپ یہ آپ کو آفر کریں تو ہم بھی آپ کو آفر کر دیتے ہیں, لیکن یہ نہ کرنا اس وقت. اس گورنمنٹ کو اس وقت اگر آپ نے ہٹا دیا یہ نہیں سنبھلے گا پاکستان. ایگزیکٹلی وہی ہوا. عمران خان کے مطابق انہوں نے وہاں پہ صرف یہ بات کی کہ دیکھیں میرے سننے میں آ رہا ہے کہ آپ کو ایکسٹینشن کی آفر یا دوسری طرف سے ہو رہی ہے, یعنی اس وقت جو پی ڈی ایم اپوزیشن کے اندر تھی, یا یہ سارا معاملہ حکومت گرانے کے لیے ہو رہا ہے. تو میں آپ کو یہ آفر دیتا ہوں کہ اگر وہ آپ کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں تو ایکسٹینشن آپ میری جانب سے لے لیں, لیکن آپ اس حوالے سے یہ کام نہ کریں. اب یہ ساری صورتحال ہو گئی, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں خاص پرسپیکٹو میں وہ بات ہم نے کی ہے. دوسرے نمبر کے اوپر چل کے انہوں نے اس بات کی کیا کہتے ہیں کہ تصدیق کی ہے کہ ان کی جنرل باجوہ کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے, اور یہ ملاقات ایوان صدر کے اندر ہوئی ہے, اور یہ ملاقات جو ہے صدر کی موجودگی کے اندر ہوئی ہے. لیکن انہوں نے کہا اس معاملے میں میں نے وہاں پہ صرف ایک بات کی, اور وہ یہ تھا کہ الیکشن, اس ملک کے آگے جانے کا صرف ایک ہی راستہ ہے اور وہ الیکشن ہے, اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں ہوئی. یہ ساری باتیں ہو گئی. خان صاحب چونکہ آج لانگ مارچ کریں گے, بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر سب کچھ پاکستان میں اب نارمل ہے, جن کو نان پولیٹیکل ہونا چاہیے وہ نان پولیٹیکل ہے, تو آج لانگ مارچ جو 11 بجے لبرٹی چوک سے شروع ہونا ہے, اس میں اندازہ ہو جائے گا کہ عمران خان کو سکرین کے اوپر کتنا موقع دیا جاتا ہے یا ان کے لانگ مارچ کو کتنی کوریج ملتی ہے. اب ایک بات اور لے لیجئے, ارشد شریف صاحب کے متعلق ہی رات کو کاشف عباسی صاحب نے بہت بہترین شو کیا اپنے دوست کے حوالے سے. انہوں نے یہ بتایا ہے کہ انہوں نے یو کے کا ویزا اپلائی کیا, ان کو نہیں ملا. انہوں نے 2 بار امریکہ کا ویزا اپلائی کیا, نہیں ملا. اور ان کے مطابق ماریا میمن جو ان کی اینکر ہیں, اور خاور گھمن صاحب جو بیورو چیف ہیں, ان کی موجودگی میں ان کی بات چیت ٹیلی فونک کنورسیشن ہوئی ان کے ساتھ ارشد شریف صاحب کے مطابق. اور ارشد شریف صاحب جو ہیں ان کا ویزا ابھی 18 دن باقی تھا, یعنی جس دن انہوں نے دبئی چھوڑا ہے. لیکن کل سرکاری پریس کانفرنس میں بتایا گیا تھا کہ ان کا ویزا ایکسپائر ہو گیا تھا, تو اس لیے وہ دبئی سے گئے. کاشف عباسی کے مطابق ویزا ایکسپائر نہیں ہوا تھا, بلکہ ان کا ویزا 18 دن کے لیے ویلڈ تھا. تو یہ اصل میں صورتحال ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو لوگ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ان کی تحقیقات اس قتل کی واضح ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے. اور یہ بات میں نے آپ کو بتائی تھی, کم از کم یہ طے ہو گیا ہے کہ ارشد شریف کا مرڈر ہوا ہے, اور کینیا کی پولیس نے بھی مارا ہے, تو کم از کم کوئی پلاٹ ضرور ہے, یہ حادثہ نہیں ہے, یہ چیز طے ہو گئی. اب ایک خبر لے لیجئے جاتے جاتے کہ وزارت داخلہ نے صوبوں کو خط لکھ دیا ہے کل, کہا کہ جی پی ٹی آئی لانگ مارچ سے عدم استحکام کا خدشہ ہے, اور ساتھ ہی کہا جی کوئی سرکاری افسر شریک نہیں ہوگا اور آئین اور قانون کے مطابق چلیں گے, ورنہ پھر ہم جو ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ گورنر راج نافذ کر دیں گے. اب اس سے فرق نہیں پڑتا, عمران خان باہر نکل آئے ہیں, بس اب خیر منائیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.